पुख्तनख्वा बारूद का ढेर बना हो। कल परसों पेशावर में एक सिक्योरिटी मीटिंग होती है जिसमें हम सब मौजूद होते हैं, लेकिन सर हमारा ये पुख्तनों का मसला नया नहीं है। इसको अगर हम पस मंजर में देखें तो एक तो ये पुराना मसला है, 50 साल पुराना मसला है, और दूसरा ये कि ये हमारे अपनी रियासत ने हमारे लिए बनाया हुआ मसला। क्या जरूरत थी, हिस्ट्री सख्त होती है, क्या जरूरत पड़ी थी ज़ियाउल हक साहब को कि वो अमेरिका के पेट्रो डॉलर्स के बदले पुख्तून सरजमीन का सौदा करें। बस आपने एक ख्याल रखना है कि जो आपका 10 मिनट है इसके अंदर अंदर ये सारे इंशाल्लाह सर, इंशाल्लाह 3 मिनट गुजर। अभी मेरे टाइम पे घड़ी शुरू हुई, किसी और के टाइम पे ये घड़ी बंद। जी जी आप बात कर ले, मगर चले कोई मसला नहीं सर, आप चाहते हैं मैं जल्दी जल्दी करूं। सर जी आप बात कर ले प्लीज, आप बात कर ले, आप चेयर को मुखातिब करें, आप इनको पढ़े लिखे जी अमल साहब जी जी आप बात करें जी सर। जी बात हमने अफगानों को वेलकम किया, हार पहनाए, दरवाजे खोले के आओ। हमने तब भी इसकी मुखालिफत की। उन्हीं अफगानों के नाम पे हमने ट्रेनिंग कैंप्स बनाए। हमने ट्रेनिंग कैंप्स में मुजाहिदीन को ट्रेन किया। कर्नल इमाम की किताब अब सामने पड़ी है सर। हमने अब स्ट्रेटेजिक डेप्थ बना लिया और हमने खूनख्वार फोर्स बना ली। जो खूनख्वार फोर्स कोल्ड वॉर में इस्तेमाल हुआ, अफगानिस्तान की तबाही में इस्तेमाल हुआ, अमेरिका के लिए इस्तेमाल हुआ, और सर जो बाकी है तारीख हम सबके सामने है। रूस भी जाता है, अमेरिका भी वापस जाता है, अफगानिस्तान को एक रजीम मिलता है, लेकिन जैसे जनीवा एक्ट होता है और जनीवा एक्ट के बदले रूस और अमेरिका जाता है तो इधर तालिबान की आपस में लड़ाइयां शुरू हो जाती है। और हम पाकिस्तान एक दफा फिर तालिबानों के ग्रुप को सपोर्ट करते जिनको उस वक्त तालिबान ऑफ कंदहार के तालिबान कहा जाता था, और हमने उनको सपोर्ट करके उन तालिबान के जरिए अफगानिस्तान में हाकिम वक्त को चौक में लटका के अफगानिस्तान को अपना एक 5वां सूबा बना। सर 1988 से लेके 9/11 तक बदकिस्मती से पाकिस्तान अमेरिका के पेट्रो डॉलर्स के जरिए तालिबानाइजेशन को प्रमोट करता है। हम पुख्तून कौम की बदकिस्मती देखे, जो भी जर्नल आया, जो भी सियासी लीडर आया, पुख्तूनों के लिए पॉलिसी एक हुई। माजरत के साथ 88 में, 90 में, 93 में, 97 में मियाँ साहब, मियाँ नवाज शरीफ साहब बाकायदा तालिबानाइजेशन को और तालिबानों को प्रमोट कर। उस वक्त की पीपल्स पार्टी, हमें अभी भी याद है, बाबर साहब इंटीरियर मिनिस्टर थे और ऑन रिकॉर्ड बाबर साहब ने कहा कि ये हमारे बच्चे हैं। कौन उनके बच्चे हैं? जो पुख्तूनों का खून चूस रहे। मुशर्रफ साहब आए, मुशर्रफ साहब ने उन पेट्रो डॉलर्स में ज्यादती की और अमेरिका के जरिए और डॉलर्स लेके इधर तालिबानों को इतना प्रमोट किया। सर 9/11 होता है, 9/11 में अमेरिका हमला करता है अफगानिस्तान पे, हम क्या करते हैं? हम अपने दरवाजे खोल देते हैं। किन के लिए? उन तालिबान के लिए। ये ऑन रिकॉर्ड है। मुल्ला मंसूर जो मुल्ला उमर का नंबर 2 था, वो पाकिस्तानी पासपोर्ट होल्ड मेरे बलूचिस्तान आप अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। मुल्ला हैबतुल्लाह उसको कुछ लाख में बिठा के तालिबानों का लीडर बना दिया। हकानी नेटवर्क उसको हमने वजीरिस्तान में लाके उधर सेटल कर दिया। बाकायदा मुल्ला फजलुल्लाह को स्वात में FM चैनल मिलता है, जो उस चैनल पे अपनी तशरीह करता है और बैतुल्लाह मसूद 2007 में TTP का ऐलान करता है, और वो इन सबको इकट्ठा करके TTP का ऐलान करके उस वक्त डमाडोला इंसिडेंट होता है। जब डमाडोला इंसिडेंट हो जाता है और पहला ड्रोन स्ट्राइक डायरेक्ट अमेरिका से पाकिस्तान पे होता है, तो उसके बाद हमारी पॉलिसी बदलती, हमारी भी बदलती है और तालिबान की भी बदलती। तब तक हम एलाइज थे, लेकिन डमाडोला इंसिडेंट के बाद तालिबान हमलावर होते हैं पाकिस्तान पे, और फिर हम पहला ऑपरेशन करते हैं जो इधर लाल मस्जिद ऑपरेशन हुआ, वो हम सबके सामने है। और सर उस वक्त फिर अवामी नेशनल पार्टी की हुकूमत आती है, वफाक में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी, और 5 साल बदतरीन, तारीख के बदतरीन, मैं इस तरह कहूंगा कि उस वक्त हम बिल्कुल जंगी हालात में। अवामी नेशनल पार्टी फ्रंट फुट पे कौम का मुकदमा, अपने लोगों का मुकदमा लड़ते हुए तालिबानों के सामने हमने इस धरती के लिए हजारों जानों की कुर्बानियां दी। बड़ी मुश्किल से सर 2008 तक इतना काम हुआ था कौम पे कि बड़ी मुश्किल से वो सारी कौम तालिब के पास खड़ी थी। आज भी मैं ये कहता हूँ सर, सॉरी टू से, आज भी मैं ये कहता हूँ हर इदारा प्रो तालिब से बना हुआ है। दिफाई इदारे में तालिब के हामी है, सियासतदानों में तालिब के हामी है, हर इदारे में आपने 50 साल में इस तालिबानाइजेशन पे इतना काम कर लिया है। 2013 में सर जब एक माहौल बनता है और कौम तालिब के और इस दहशतगर्द के खिलाफ खड़ी होती है, तो ये रियासत क्या करती है? ये तालिब की मर्जी से हुकूमतें लेकर आती। ऑन रिकॉर्ड है
مسعود صاحب بیت اللہ مسعود تھا کہ اس کا بیٹا کے باپ وہ وزیرستان سے اعلان کرتا ہے کہ مجھے پاکستان مسلم لیگ نون، جماعت اسلامی اور پاکستان تحریک انصاف قابل قبول ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ 2013 میں وفاق میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت آتی ہے اور صوبے میں پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کی حکومت، اور پھر پی ٹی آئی کلم کلا طالبانوں کے سپورٹ کا اعلان کرتی ہے، ان کے لیے دفاتر کا ڈیمانڈ کرتی ہے، ان کو مین سٹریم کرنے کے لیے بات کرتی ہے، بلکہ ان کو پورا کلم کلا سپورٹ دیتی ہے. اور پھر سر جب عمران کی حکومت آتی ہے وفاق میں، یہ وزیر اعظم بنتا ہے، تو پھر ان طالبان کو پھر کھلا سپورٹ دیا جائے. سر میں 2 منٹ لوں گا، زیادہ نہیں، بس میری بہت سنجیدی بات ہے سر، بہت. سر پھر اس کی حکومت میں یہ فیصلہ ہوتا ہے، اور یہ بھی ہم نظر میں رکھیں کہ اے پی ایس کا ثانیہ ہوتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں بڑے ثانیے ہوئے لیکن اے پی ایس کے ثانیے جیسے ثانیہ نہیں ہوا ہوگا، اور اللہ نہ کرے کبھی ایسا ہو. ہم سب بچے رکھتے ہیں اور ہم اپنے بچوں کو اسکول پڑھنے کے لیے بھیجتے ہیں. آمین. اے پی ایس کے ثانیے کے بعد سر سب اکٹھے ہوتے ہیں. پاکستان مسلم لیگ کی وفاقی حکومت آتی ہے، پاکستان تحریک انصاف کی صوبائی حکومت، پاکستان پیپلز پارٹی، جے یو آئی، جماعت اسلامی، این پی، ایوری پارٹی، اور ساتھ میں دفاعی ادارے بیٹھ کے اس ملک کو نیشنل ایکشن پلان دیتے. نیشنل ایکشن پلان جیسے ہی دیتے ہیں سر، آنے والا رجیم اس نیشنل ایکشن پلان کی مخالفت ریاستی طور پہ کرتے ہیں. نیشنل ایکشن پلان میں بالکل کھلا لکھا ہے کہ سہولت کار کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے اور سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے. ادھر سر ایک بیچارہ پختون جس کو یہ پتا بھی نہیں کہ میرے گھر میں رات گزارنے والا جو بندہ تھا وہ طالب تھا، وہ دہشت گرد تھا، وہ ادھر آ کے رات گزار کے جب نکلتا ہے، ریاست جو اس کا حشر نشر کرتا ہے، اللہ معافی دے. لیکن دوسری طرف ایک جرنیل بیٹھ کے، اس کا ڈی جی آئی ایس آئی بیٹھ کے، صدر مملکت وزیر اعظم بیٹھ کے، وزیر اعلیٰ پختونخوا اور اس کی کابینہ بیٹھ کے اسی دہشت گردی کی سہولت کاری کرتے ہیں. 40,000 دہشت گردوں کو واپس لا کے پختونخوا میں سیٹل کرتے ہیں. 102 دہشت گرد جو ہائی ٹارگٹ دہشت گرد تھے، جن کو پکڑنے میں باقاعدہ کتنے آپریشنز ہوئے ہوں گے اور کتنے اربوں روپے لگا ہوگا، ان کو رہا کر کے سر چھوڑ دیا جاتا ہے. اور آج بدقسمتی سے پختونخوا کے جو حالات ہیں وہ ہمارے اور آپ کے سامنے. کھرم میں آگ لگتی ہے لیکن ادھر دہشت گردوں کی حامی حکومت، اس کو کھرم یا پختونوں کی آگ کی پرواہ نہیں ہے، بلکہ اس کو قیدی نمبر 800 چور کو نکالنے کی پرواہ. سر جی سر میں 1 منٹ لوں گا جی، بس چونکہ ان کے اوپر بات آ رہی ہے تو خیر ٹائم کی فکر ہو گئی ہے. سر میں وائنڈ اپ یہ کروں گا کہ بدقسمتی سے باقی ممبران نے بھی تو بات کر پختون کے لیے، پختونخوا کے لیے جو بھی ہو، نواز شریف صاحب ہو، شہباز شریف صاحب کا ریکارڈ پہ اسٹیٹمنٹ پڑھے جب یہ وزیر اعلیٰ پنجاب تھے کہ طالبان پنجاب نہ آئے، باقی خیر ہے جو کرنے وہ کر لیں. سر میں پختون کاز لڑ رہا ہوں، یہ میرا بھی مسئلہ ہے، یہ ذیشان خانزادہ کا بھی مسئلہ ہے. جب آگ لگے گی مردان میں تو وہ یہ نہیں دیکھے گا کہ ذیشان خانزادہ عمران خان کا سپاہی ہے تو یہ آگ اس سے دور رہی. جب آگ لگے گی سوات میں تو وہ یہ نہیں دیکھے گا کہ یہ بندہ مسلمان نہیں ہے، اس کو تو یہ آگ سے دور رکھو. نہیں، اس آگ میں آپ اور ہم سب ساتھ جلیں گے. سر میں بدقسمتی سے یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو میجر کاز ہے، اس میں جو بھی ہو ہمارے لیے نظریہ ایک رکھتے. سر آپ اپنے چیئر کے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے میری سر 3 رکھ. ایک، جب اعلان یہ بول دیا جاتا ہے کہ ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں تو اس پہ کافی نہیں ہے. آپ کی وہ غلطیاں ہمارے قوم کو لے ڈوب، آپ کی وہ غلطیاں ہمارے قوم کو معذور کر گئی ہیں. لہذا سر ایک ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن ہونا چاہیے کہ کم سے کم تاریخ میں جو جو غلطیاں ہوئی ہیں اس کو ہم مان لیں کہ ہاں یہ ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، اور اس کے ساتھ یہ بھی کہہ دیں کہ یہ دوبارہ نہیں کریں گے. ہماری کیا قسمت، ایک جرنیل آتا ہے طالبانوں کو بناتا ہے، دوسرا جرنیل آتا ہے ان کو ختم کرتا ہے، پھر باجوہ آتا ہے اس کو بناتا ہے، حافظ صاحب آتے ہیں اس کو ختم کرتے ہیں. سر ایک بس آخری صرف آخری سر میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو دہشت گردی میں سر جو پختونوں کا نقصان ہوا ہے اس کے ازالے کے لیے کوئی راستہ بنایا جائے. 25 آئینی ترمیم جو آپ لوگوں نے جشن سے کامیاب کی تھی اور پھر آپ ان 7 اضلاع کو بھول گئے، ان کا ریہیبلیٹیشن بہت ضروری ہے. اور سر اب ضرورت ہے پاکستان کے ہر بندے کو کہ یہ نظریاتی طور پہ دہشت گردی کے خلاف ہو جائے، اور میں یہ فرنٹ رول پہ آ کے کہتا ہوں کہ پورے پاکستان کو دہشت گردی کے خلاف ایک ہی بیانیہ بنا کے اس کا خاتمہ کرنا چاہیے.